अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक मसाइल वर्ल्ड के सभी प्यारे व्यूवर्स, इंशाअल्लाह ताला आप सभी लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज शाबानुल मुअज़्ज़म की 14वीं शब है और कल जुमेरात का दिन और शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब यानी शब-ए बारात की रात है। प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे शाबान की 15वीं शब की रात में पढ़े जाने वाले नफिल नमाज, उनका तरीका, उस रात में कौन सी अमल करने चाहिए, अमल करने का तरीका क्या है, उस रात में हम लोगों को कैसे इबादत करनी चाहिए, उसका पूरा तरीका एक ही वीडियो के अंदर हिंदी में। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो में आखिर तक बने रहें, किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात की इबादत बहुत ही अफजल है, और फरमाया इस रात को अल्लाह तबारक ताला का नेक बंदा इबादत करता है तो अल्लाह तबारक ताला अपने बंदों के लिए अपनी रहमत के बेशुमार दरवाज़े खोल देता है और फरमाता है कि कौन है जो आज की रात में मुझसे बख्शिश मांगे और मैं उसको दोज़ख के अज़ाब से निजात देकर उसकी मग़फ़िरत करूं। सुभान अल्लाह। फिर दोबारा आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस रात की इबादत करने वाले पर दोज़ख की आग अल्लाह तबारक ताला हराम फरमा देता है। तो प्यारे दोस्तों, हम लोग बहुत ही खुश नसीब हैं कि हम लोगों को शब-ए बारात की रात नसीब होने जा रही है। कल शाबानुल मुअज़्ज़म की तीसरी जुमेरात है और कल ही रात में शब-ए बारात है यानी शाबान की 15वीं शब है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ध्यान से सुने उस रात में किए जाने वाले अमल। शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात में सूरह दुखान 7 मरतबा पढ़ना बहुत ही अफजल है। जो शख्स सूरह दुखान पढ़ा करता है तो अल्लाह तबारक ताला उसको तमाम तरह की परेशानियों से महफूज रखता है। अल्लाह तबारक ताला 70 ज़रूरतें दुनियावी और 70 ज़रूरतें आखिर की कबूल फरमाएगा। जो शख्स सिर्फ 7 मरतबा सूरह दुखान पढ़ेगा तो 70 उसकी दुनियावी ज़रूरतें पूरी होंगी और 70 ज़रूरतें आखिरत की पूरी होंगी। इसको पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक ताला से जो मांगेगा उसको हासिल होगा। अमल नंबर 2, जो कोई शख्स शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात यानी कल की रात में सूरह यासीन को सिर्फ 3 मरतबा पढ़ेगा तो उसको पढ़ने की फ़जीलत ये है कि उसके रिज़्क़ में बढ़ोतरी होगी, रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा, क्योंकि इस रात में अल्लाह तबारक ताला से जितना भी रिज़्क़ मांगोगे इंशाअल्लाह ताला वो आपको अता करेगा। इसके साथ साथ सूरह यासीन पढ़ने वाले की उम्र में इजाफ़ा होगा और वो शख्स अचानक आने वाली आफ़तों से भी महफूज रहेगा, आफ़तों से भी उसकी हिफाजत रहेगी इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में जो कोई हर रोज़ यानी जो कोई 3000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा और मुझको बख्शेगा, यानी कि शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में जो कोई 3000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा और मुझको बख्शेगा तो हश्र के दिन उसकी शिफाअत करनी मुझ पर वाजिब होगी। सुभान अल्लाह। तो आज ही आप लोग 3000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना, या कल वक्त मिलने पर या इस महीने में किसी भी दिन 3000 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बख्शना। इंशाअल्लाह ताला इसकी फ़जीलत को सुनकर आप लोग ख़ुद हैरान रह जाओगे। इसके साथ साथ आप लोगों को चाहिए इस बबरकत रात में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, कुरान पाक पढ़ें, कलमा शरीफ पढ़ें और अल्लाह तबारक ताला से अपने गुनाहों की तौबा करें। प्यारे दोस्तों, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को 8 रकत नफिल नमाज आप लोगों को 4-4 रकत नफिल नमाज करके अदा करने हैं। यानी सबसे पहले आप लोग 4 रकत नफिल नमाज अदा करें, उसके बाद 4 रकत नफिल नमाज अदा करें। इस तरह से 8 रकत नफिल नमाज अदा करने हैं। अब ध्यान से सुने इसका पूरा तरीका। सबसे पहले आप लोग 4 रकत नफिल नमाज की नियत कर लें। जिस तरह से हर नफिल नमाज की नियत करते हैं ठीक उसी तरह से करना होगा।
نیت ہوتا ہے دل کا ارادہ، اگر آپ لوگ دل میں ارادہ کر لیں تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی آپ کی نیت ہوگی۔ سب سے پہلے آپ لوگ نیت کریں، نیت کرنے کے بعد آپ پہلی رکعت میں ثنا یعنی سبحانہ پڑھیں۔ سبحانہ پڑھنے کے بعد آپ لوگ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھیں جیسے ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگ 10 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھیں، رکوع سجود کریں، دوسری رکعت نفل نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ ٹھیک اسی طرح سے دوسری رکعت نفل نماز میں آپ لوگ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھیں، رکوع سجود کریں، 2 رکعت نفل نماز مکمل طریقے سے ادا کریں اور اس کے بعد آپ لوگ تیسری رکعت نفل نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری رکعت نفل نماز میں بھی آپ سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، رکوع سجود کریں، چوتھی رکعت نفل نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ چوتھی رکعت نفل نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، رکوع سجود کریں، سلام پھیریں، 4 رکعت نفل نماز مکمل طریقے سے ادا کر لیں۔ اسی طرح سے آپ لوگوں کو اگلے 4 رکعت نفل نماز ادا کرنے ہوں گے۔ ایک بار پھر دھیان سے سن لیں، 8 رکعت نفل نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اب بعض لوگ کہیں گے کہ ہم کو سورہ اخلاص یاد نہیں ہے، تب ہم کیا کریں؟ میں آپ کو پڑھ کر بتا رہا ہوں، 10 منٹ میں آپ لوگ اس کو یاد کر سکتے ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد ہے، اس کو آپ لوگ یاد کر لیں۔ اب سنیں، ہم نے 8 رکعت نفل نماز تو پڑھ لیے، ان نفل نمازوں کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ اس نماز کے پڑھنے والے کے لیے بے شمار فرشتے مقرر کرے گا، جو فرشتے اسے قبر کے عذاب سے نجات کی اور جنت میں داخل ہونے کی خوشخبری دیں گے۔ سبحان اللہ! تو پیارے دوستو، اپنی زندگی کے چند منٹ نکال کر کم سے کم یہ 8 رکعت نفل نماز ضرور پڑھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے افضل ترین ذکر یہی ہے کہ اگر ہمارے اوپر قضا نمازیں واقع ہیں، نمازیں قضا کر دی ہیں، ہمارے ذمے قضا نمازیں واقع رہ گئی ہیں، تو سب سے بہتر یہ ہے کہ نفل نماز نہ پڑھ کے اپنی قضا نمازیں مکمل کریں، عمری قضا نماز پڑھیں، وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ نماز ہر مسلمان مومن پر فرض ہے، فرض نماز سے نہیں بچا جا سکتا، اس کا حساب و کتاب ہوگا۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم نے جو بھی قضا نمازیں کر دی ہیں ان قضا نمازوں کو ادا کریں اور اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں کہ آگے سے ہم 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی کوئی بھی نماز قضا نہیں کریں گے، وقت پر ہم لوگ نمازیں ادا کریں گے۔ تو پیارے دوستو، اتنا پیارا سا میسج آپ لوگ خود بھی سمجھیں، دوسروں کو تک بھی پہنچائیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اب میں آپ سے جانے کی اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی گزارش میں ہوں شہباز حسین۔ اللہ حافظ۔